नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बुज़ुर्गों, दोस्तों, भाइयों और बहनों, आम जिस्मानी कमज़ोरी को दूर करने के लिए दिल, दिमाग और जिगर को ताकत और फरहत देने की आला दर्जे की दवा इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छा नुस्खा है। और जैसे और नुस्खे मैं आपके सामने वायरल करता रहता हूँ, इसी तरह ये भी एक बहुत ही हमारे दवाखाने का मुजर्रिब और मुस्तआमिल नुस्खा है। और हमेशा वाली बात है कि अगर आप इसको आखिर तक सुनने का हक अदा कर देंगे तो इसके ऊपर अल्लाह पाक आपको अमल करने की और इस नुस्खे से फ़ायदा उठाने की और सवाब की नीयत से इसको अगर आप शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे तो अल्लाह पाक आपको इससे दूसरों को फ़ायदा पहुंचाने की तौफीक अता फरमा देंगे। और मेरी तरफ से जो एक सदका जारिया है, इसमें भी आपका हिस्सा शामिल हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले कहरबा शुमई, ये एक गोंद है जो जर्द रंग का होता है और बेइंतहा चीज़ों में काम आता है और कई चीज़ों के अंदर वो होता है, लेकिन इस वक्त हम इनको सिर्फ जो है आम कमज़ोरी दूर करने के लिए जिस्म के और दिल और दिमाग और जिगर को ताकत और फ़र्ज बख्शने वाले जो नुस्खा बना रहे हैं उसके अंदर इसको हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम इसकी खूबियाँ बयान करेंगे और ज़्यादा अगर इसके ख़वास बताएंगे, इसके अफ़ाल बताएंगे, लोग ज़हनी तौर पर फिर उस तरफ चले जाते हैं। अच्छा, इसमें भी काम करता है, इसमें उसके फिर मुख्तलिफ अज्जा होते हैं अद्वियात के, तमाम अद्वियात मिला के, उनके अज्जा मिला के फिर एक मुरक्कब तैयार किया जाता है। तो फिर वो मुख्तलिफ उनके अफ़ाल पैदा होते हैं और मुख्तलिफ अफ़ाल के अंदर मुख्तलिफ जगहों पर बीमारियों में उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। फिलहाल हम कहरबा शुमई, जो कि गोंद है, जर्द रंग की डलियाँ होती हैं और ये 10 ग्राम की मिकदार में ले लेंगे। इसके बाद हम लेंगे अबरेशम। अबरेशम क्या है, एक कीड़े का घर है जो लौह के अंदर रहता है और उसको चाक करते हैं, मखरश इसलिए कहते हैं, उसको काट करके उसका कीड़ा निकाल देते हैं और उसको अबरेशम को मुख्तलिफ दवाओं में इस्तेमाल करते हैं और उसका जो है शीरा भी बनाया जाता है और वो करके वो करते हैं। तो ये भी हमने ले लेना है 10 ग्राम। इसके साथ लेना है संदल सुर्ख। संदल एक बहुत ही खूबसूरत लकड़ी है और बहुत ही खुशबूदार लकड़ी है और ये मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर इसके जो है वो भी करते हैं और दीगर अद्वियात के अंदर भी जिस्म के अंदरूनी अज़ा को जला बख्शने के लिए और तमाम खलात सलासा को जो है साफ़ करने के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। ये भी हमें 10 ग्राम की मिकदार में लेना है। इसके अलावा मरजान जो है एक समंदरी पत्थर है, समंदरी सीप की तरह माने देखो है, जिसके ऊपर जर्द कलर की, लाल रंग की और इस किस्म की पिंक कलर की जो लकीरें होती हैं और ये समंदर से निकाला जाता है। इसको सुखाकर इसका भी पाउडर बना लें 10 ग्राम की मिकदार में। गुले सुर्ख, ये तो गुलाब का फूल है, इसको बोलते हैं। ये तो इसकी पत्तियाँ अमूमन मुस्तामिल होती हैं, ज़्यादा इस्तेमाल की जाती हैं। इसका जो है वो भी करते हैं, ज़रेवत के नाम से इसके ऊपर की पंखड़ियाँ भी इस्तेमाल की जाती हैं, लेकिन गुले सुर्ख गुलाब के फूल को कहते हैं और ये भी एक पौधा होता है और उस पौधे से निकलने वाले बड़े ही खुशबूदार फूल होता है। ये भी हम 10 ग्राम की मिकदार में ले लें। और उसके बाद मरवारीत, जिसे हम इंग्लिश में पर्ल भी कहते हैं और सच्चे मोती भी कहलाते हैं, ये भी अच्छी तरह, ये भी इस समंदर के सीप के अंदर से निकलते हैं। ये सच्चे बहुत अच्छे होते हैं और कई चीज़ों में इस्तेमाल होते हैं। ये भी 20 ग्राम की मिकदार में ले लें। इसका भी बहुत अच्छा फाइन पाउडर कपड़ छान वाला बनाएं। इसके बाद है तुख्मे फ्रेंच मुश्क जो है, ये एक वो है मुश्क की ही एक, उसको मुश्क के तौर पर भी इसको इस्तेमाल करते हैं, नेमल के बगैर, लेकिन मुश्क नहीं है, इसको फ्रेंच मुश्क, इसके बीज है, एक पौधा है उसके ये बीज हैं, तुख्मे फ्रेंच मुश्क कहलाता है। ये भी 20 ग्राम की मिकदार में ले लें। इसका भी फाइन पाउडर बना लें। फिर मगज़े तुख्मे तरबूज के मगज़ को ले लें। तरबूज के मगज़ के बहुत सारे वो होते हैं और इसके बहुत ही ज़्यादा जो है फ़ायदे हैं और ये अमूमन हमारी दवाओं के अंदर, 4 मगज़ के अंदर भी इसका इस्तेमाल होता है और दिमाग की दवाओं में भी इस्तेमाल होता है, दिल की दवाओं में भी इस्तेमाल होता है। तरबूज की अपनी एक अहमियत है, तो ये भी 20 ग्राम की मिकदार में ले लें। उसके अलावा क्या है, तोदरी सफ़ेद क्या है, ये एक दरख्त के बीज हैं जो सियाह रंग के होते हैं और चमकदार होते हैं और मसूर के दाल की तरह छोटे चपटे होते हैं और ये भी बेहतरीन जो है इन्हीं चीज़ों में इस्तेमाल होता है, दिल, दिमाग और जिगर की दवाओं में इस्तेमाल करते हैं। ये भी 20 ग्राम की मिकदार में ले लें। इसके अलावा तवाशीर जिसे बम्बू महाना भी कहते हैं और ये बांस का गोंद है
کئی ادویات کے اندر استعمال ہوتا ہے، قوت باقی دواؤں میں بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں پر ہمیں اس کے لیے جسم کی قوت، عام کمزوری کو دور کرنے کے لیے، دل دماغ جگر کو طاقت دینے کے لیے اور فرحت بخشنے کے لیے اس میں استعمال کر رہے ہیں۔ یہ بھی ہم 20 گرام کی مقدار میں لے لیں۔ اس کے علاوہ لاجوڑ مغزول کہتا ہے وہ غسل کیا ہوا صاف کیا ہوا لاجوڑ لیں اور اس کو بھی 20 گرام کی مقدار میں لے کر اس کا بھی فائن پاؤڈر بنائیں۔ اور پھر اس کے بعد ہم لیں تخم خرفہ سیاہ، یہ عام ساگ ہے، کھانوں میں بھی استعمال ہوتا ہے، گھر میں عورتیں بھی استعمال کرتے ہیں، سبزی میں استعمال ہوتی ہے، بھاجی وغیرہ بناتے ہیں اس کی، یہ 40 گرام کی مقدار میں لے لیں۔ اس کے علاوہ 2 رنج اقربی، بچھو کے مشابہ گرے دار چھوٹی جڑیں ہوتی ہیں، جسے 2 رنج اقربی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ بچھو کی طرح اس کی مشابہت ہوتی ہے، یہ بھی 20 گرام کی مقدار میں لے لیں۔ اور تخم کدو شیریں، کدو جو ہم عام طور پہ کھاتے ہیں، ایک ہوتا ہے لمبا کدو، ایک ہوتا ہے گول کدو، کوشش کریں کہ گول کدو کا جو تخم ہے وہ لیے جائیں، وہ بھی 20 گرام کی مقدار میں لیے جائیں۔ یہ بھی کدو کیا ہے، ایک بیل کا جو سبزی ہے، پھل بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، اور سبزی بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کو آپ دوا کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، اس کے بیجوں کو، اور کدو کو پورے کو سبزی کے طور پر گھر میں استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کدو کی اپنی بھی الگ دوائیں بنتی ہیں۔ اس کے علاوہ تودری سرخ، مسور سے بڑے چپٹے اور سرخ رنگ کے وہ ہوتے ہیں، بیج کی طرح ہوتے ہیں، مسور کے دانوں کی طرح ہوتے ہیں، یہ بھی لے لیں، سرخ رنگ کے ہوتے ہیں، سرخ بھی آتے ہیں اس میں، تودری سفید بھی ہوتی ہے جیسے ہم نے ابھی آگے بیان کیا تھا۔ تو اسی طریقے سے یہ بھی 20 گرام کی مقدار میں لے لیں، اس کا فائن پاؤڈر بنائیں۔ امبر اشب، ایک دریائی جانور کے شکم سے نکلتا ہے، یہ 6 گرام کی مقدار میں لیجیے۔ دریائی جانور کے جسم سے، جگر کے اندر سے، معدے کے اندر سے نکلتا ہے، اور یہ بہت قیمتی ہے اور بہت مہنگا بھی ہوتا ہے، لیکن ہم دوا اگر بنا رہے ہیں اور خاص اپنے لیے بنا رہے ہیں تو اس کی قیمت پہ نہ جائیں، اس کے خواص پہ جائیں، اس کے افعال پہ جائیں، اور اس کی فوری زود اثر تاثیر کے اوپر جائیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمیں مہنگا نہیں لگے گا۔ اس کے علاوہ مشک ہے، وہ 6 گرام لے لیں۔ زعفران مشک جو ہے وہ 3 گرام لے لیں، خالص مشک 3 گرام لے لیں، زعفران 6 گرام لے لیں۔ اور اس کے علاوہ ورق طلا، تقریباً 40 عدد ورق طلا لے لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کیا کریں، عرق بید مشک آدھا لیٹر لے لیں، اس کا بید مشک کا عرق، اور عرق گلاب بھی ہم آدھا لیٹر لے لیں، اور شربت بہی بھی ہم جو ہے تقریباً پاؤ لیٹر لے لیں، اور شربت سیب جس کو کہتے ہیں وہ بھی ہم پاؤ لیٹر لے لیں۔ تمام ادویات کو صحیح طرح پیس کے، مشک، زعفران، ورق طلا یہ الگ رکھیں، اور امبر یہ الگ رکھیں، ان کو الگ سے جو ہے ان کا پاؤڈر بنائیں، ان کو الگ سے کھرل کریں، باقی تمام چیزوں کو یکجا کر کے ان کو جو میں نے ارقیات بتائیں، بید مشک، عرق گلاب، عرق بید مشک، عرق گلاب، شربت بہی اور شربت سیب پاؤ لیٹر، ان سب کے اندر اس کو پہلے عرقوں کے اندر بھگا کے ان کو خشک کر لیا جائے۔ اس کے بعد جب یہ خشک ہو جائیں تو ان کو دوبارہ پاؤڈر کی فارم میں لا کے دوبارہ ان کو گرینڈ کیا جائے، پھر اس کو جو ہے شربت بہی اور شربت سیب کے اندر آدھا لیٹر شہد کے ساتھ اس کا ایک بہترین جو ہے معجون بنایا جائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ثم انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی کارآمد ثابت ہوگا اور بہت ہی انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا۔ اور ہمیشہ میں ایک بات عرض کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ان نسخوں کو جب آپ سننے کا حق ادا کریں گے تو اس کی اوزان اور پیمائش اور اس کے اصلی ہونے کی اور اس کی 1 نمبر ہونے کی اور اس کے تازہ ہونے کی تصدیق کے لیے اپنے محلے کے کوئی حاذق مستند معالج سے، طبیب سے اس کے اوپر مشورہ کیجئے، کسی اچھے پنساری سے اس کے اوپر مشورہ کیجئے، اس سے صلاح مشورے کے بعد اس کو استعمال کیجئے، استعمال کرنے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کے فوائد دیکھیں گے، اور پھر اس کو بھی دوسرے کو ثواب کی نیت سے سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور لائک کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔